वेलकम इरादे में टेलीविजन लाइन पे ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा सीनियर सियासतदान MNA रह चुकी हैं गज़ाला सैफ़ी साहिबा मेरे साथ हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक़ है। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया इम्तियाज़, कैसे हैं आप? आज आमिर डोगर साहब की गिरफ्तारी हुई है, इलेक्शन कमीशन में हंगामा आराई हुई है और उसी के ऊपर कहा जा रहा है कि उन्होंने किया है, इसी वजह से गिरफ्तारी हुई। आपकी तरफ से कहा जा रहा है कि ये जेल भरो तहरीक की एक शुरुआत है, आगाज़ है, क्या कहेंगी? जी, मेरे ख्याल में तो ये जेल भरो की शुरुआत तो नहीं है, वो तो हमने तो अपनी तरफ से वॉलंटियर कर रहे हैं कि जो लोग जेल के लिए जाने को तैयार हैं, मगर इस वक्त जो है ये तसादुम हुआ है वर्कर्स के बीच में और उसके इस कदर हद से आगे बढ़ी। उस वक्त लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज कहाँ थी और उसके बाद आमिर डोगर को क्यों गिरफ्तार किया गया, इसको क्लैरिटी चाहिए। बिकॉज आमिर डोगर हमारे एक सीनियर सरबराह हैं, लीडर हैं और मेरे ख्याल में उनके साथ ये ज्यादती हुई है और बहुत ही फस्तायत का सबूत दिया गया है आमिर डोगर को इलेक्शन कमीशन के बाहर से गिरफ्तार करके। एक तरफ तो मैडम कहा जा रहा है कि जेल भरो तहरीक करो, दूसरी तरफ से आपके जो लीडरान हैं वो ज़मानतें करवा रहे हैं, यानी कि मौक़िफ़ में ये बड़ी तब्दीली नहीं है कि एक तरफ कह रहे हैं कि कारकुन जेल भरो तहरीक और अभी तक ऐलान खान साहब ने नहीं किया, वो ऐलान करेंगे, दूसरी तरफ ज़मानतें, क्या कहेंगी? इंतहाई नामुनासिब है, ये नामुनासिब है ना? बिल्कुल, ज़मानतें नहीं उठा रहे हैं लोगों को, ये कौन सा तरीक़ा कार है? सही। आपको लग रहा है कि इस पूरी सूरत हाल में महंगाई है, बेरोज़गारी है, आपको पता है हालात बेहतर नहीं है, IMF के शराइत कंडीशनलिटीज़ बहुत सख्त हैं, आगे चल के और मसाइल होंगे, तहरीक इंसाफ को एक इंतज़ार करना चाहिए वक्त पे इलेक्शन का, उसका सियासी फ़ायदा तो होगा आपको। तहरीक इंसाफ जो है वो उसको कोई खौफ नहीं है इलेक्शंस का कि वो इलेक्शंस कल कराएं, मगर एक इलेक्शन कमीशन की एक जिम्मेदारी है कि वो 90 दिन के अंदर उसको इलेक्शन कराना है, इलेक्शन की डेट देनी है और अगर ये नहीं होगा तो ये फिर लाकानूनियत की तरफ लेके जाएगा। अवाम मुंतशिर होंगे, लोग बेचैन हैं अपने सही कैंडिडेट चूज करने के। इस वक्त इंतजार है, माशी हालात आप देख रहे हैं दगरगू हुए हैं, डॉलर की कीमत कहाँ पे गई भी है और फिक्टिशियस रेट्स आ रहे हैं मार्केट के अंदर जो दे रहे हैं ये लोग। हालत तो अच्छी नहीं है और उसके बाद इनसे संभल भी नहीं रहा। फिर इसके बाद ये इस किस्म के जो हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं वो बिल्कुल इनके हक में नहीं जा रहे। कितना जोर दबाव करेंगे 22 करोड़ अवाम के ऊपर, मेरी समझ में नहीं आ रहा। आपको पता है कि नेशनल असेंबली का बड़ा फोरम है, आप वहाँ से जो है ना इस्तीफ़ा दे के आए, आपने पंजाब की गवर्नमेंट छोड़ दी, आपने KPK की गवर्नमेंट छोड़ दी, सिंध के अंदर MPs वही बैठे हैं, बलूचिस्तान के अंदर वही बैठे हैं, सेनेट के अंदर वही बैठे हैं, उसके बाद आपने अब जेल भरो तहरीक। ये स्ट्रेटजी नाकाम नहीं है क्योंकि आप असेंबली के अंदर होती हैं तो आपका आवाज़ पूरी दुनिया में सुना जाता है। दो हुकूमतें, जब हमने असेंबली में वापस जाने की कोशिश की तो हमारे ऊपर दरवाजे बंद कर दिए गए, दरबान खड़े कर दिए गए, इलेक्शन कमीशन के बाहर बाड़ लगा दी गई। स्पीकर से मुलाकात के लिए हमने अपने कहा कि 2 रिप्रेजेंटेटिव्स जाने के लिए दो, पिटीशन लेकर उन्होंने उन तक को उस वक्त जाने नहीं दिया। और आज आपको पता है कि कोर्ट में, लाहौर हाई कोर्ट ने वर्डिक्ट दे दिया है कि वो 43 लोग जिन्होंने अपने इस्तीफे वापस लेने के लिए गए थे उनको उनकी जो स्पीकर ने एक दिन पहले उनको यानी कि बैक डेट करके इस्तीफे मंजूर किए, उसको कल अदम करार दे दिया है और वो 43 लोग जिसमें मैं भी शामिल हूँ दोबारा MNA शिप पे वापस आ गए हैं। सही। आपको पता है कि तहरीक इंसाफ पॉपुलर जमात रही है, इससे कोई इनकार भी नहीं है, लेकिन कुछ सियासी फैसले ऐसे हुए हैं जो तहरीक इंसाफ को एक सियासी नुकसान हो जो हुआ है। उसका बैरोमीटर आपके सामने था, कराची के अंदर लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन, बल्दियाती इलेक्शन आपके सामने, तीसरे नंबर पे आना। खान साहब ने ये तस्लीम भी किया था कि ये तंजीम की कमज़ोरियाँ और धांधली हमारे साथ हुई। सिंध की तंजीम ऐसी कमज़ोर क्यों है, ग्रुपिंग इतनी क्यों है जिससे पार्टी को नुकसान हो रहा है? देखिए, वो तो अपनी जगह है, हर पार्टी के अंदर बहुत सारी चीज़ें हो रही होती हैं, मगर एक पार्टी इस हद तक आगे बढ़ जाए कि वो बेईमानी करे
اور اس حد تک بےایمانی کرے کہ جہاں اس کا نمبر 3 یا 4 بھی نہیں آنا تھا وہ پہلے نمبر پہ آ جائے. تو اس پہ تو جماعت اسلامی کو بھی اعتراض ہے اور پاکستان تحریک انصاف کو بھی کہ آپ نے بے ایمانی کر کے مطلب کون سی ایسا طریقہ کار ہے جس کو آپ چھوڑ رہے ہیں کہ جس سے آپ حکومت سے چمٹے رہنے کی خواہش ہے. آپ حکومت سے کتنے بھی چمٹے رہنے کی خواہش رکھیں, عوام آپ کو مسترد کر چکی ہے اور عوام آپ کو اور مسترد کرے گی اگر آپ لوگ صحیح فیصلے نہیں کریں گے تو. صحیح, بڑی مہربانی, آپ نے ٹائم دیا. مجھے جوائن کیا سینئر رہنما, سینئر جرنلسٹ, سینئر اینکر پرسن مسعود رضا صاحب میرے ساتھ ہیں. میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. جی بہت شکریہ صاحب. آپ کو پتا ہے ایک طرف تو جیل بھرو تحریک کی بات ہو رہی ہے, دوسری طرف گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں, جس طرح آج گرفتار ہوئے الیکشن کمیشن میں ہنگامہ آرائی کے اوپر عامر ڈوگر صاحب. کیا کہیں گے, ایک ٹیمپریچر بڑھ رہا ہے؟ اچھا, میرے لیے بڑی حیران کن یہ گرفتاریاں تھیں کیونکہ میں جو فالو کر رہا تھا اس خبر کو جب سے یہ واقعہ شروع ہوا ہے تو دو گروہوں کے درمیان کی لڑائی ہوئی ملتان میں الیکشن کمیشن کے باہر, لیکن گرفتاریاں ساری ایک ہی طرف کی ابھی تک نظر آئی اور لیڈر بھی ایک ہی گرفتار ہوئے. تو یہ اچنبے کی بات تھی اور پھر اس کے بعد سننے میں یہ آ رہا ہے کہ مزید گرفتاریاں بھی ہوں گی. تو اس طرح کی صورتحال اگر پیدا ہوتی ہے, دیکھیں الیکشن میں چاہے وہ کاغذات نامزدگی کا مرحلہ ہو یا کوئی بھی مرحلہ ہو, ٹینشن ہمیشہ ہوتی ہے. جو مخالف گروپ ہیں وہ ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں, نعرے بازی کرتے ہیں, کہیں کہیں پر اس طرح کے واقعات بھی ہو جاتی ہیں. لیکن جب حکومت اس طرح سے حرکت میں آتی ہے تو پھر ڈیفینیٹلی ٹیمپریچر بڑھتا ہے اور ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے کہ پھر یہ الیکشن جہاں جہاں ہوں گے وہاں پر اس کے اثرات ہمیں نظر آئیں گے. تو میرا تو خیال یہ ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ تحمل کا مظاہرہ کرے. نگراں حکومت ہے, اسے تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اگر وہ ایسا نہیں کریں گے تو لوگوں میں یقینی طور پر اشتعال بڑھے گا. جیسا اس کو روکنے کی ضرورت ہے, اس کو ہوا دینے کی ضرورت ہے. صحیح سر, ایک طرف تو آپ کو پتہ ہے جیل بھرو تحریک کی باتیں کی جا رہی ہیں, کارکن تیار رہے ہیں, ان کو جیل بھر دینے ہیں, آپ کو پتہ ہے. دوسری طرف ان کے رہنما جو ہے نا ضمانتیں کروا رہے ہیں, ان کو ایک تو یہ بڑا فرق نظر نہیں آ رہا آپ کو؟ دیکھیں جن کیسز میں ضمانتوں کی بات کہہ رہے ہیں وہ کیسز ایسے ہیں کہ اگر وہ درست کیسز ہیں تو اس میں بڑی زبردست قسم کی سزائیں ہو سکتی ہیں. صحیح. اور اگر وہ کیسز درست نہیں ہیں, ان کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ ایسے کیسز کے خلاف قانونی چارہ جوئی کریں. اگر ان کے خلاف ہو رہی ہے تو وہ ان کیسز کو لڑیں. لیکن یہ جو جیل بھرو تحریک والا معاملہ ہے یہ ایک سیاسی موو ہے, اس کی ایک ہسٹری ہے. یہ انگریزوں کے دور میں اس خطے میں کئی مرتبہ یہ سیاسی حکمت عملی اختیار کی گئی ہے اور بڑی کامیاب حکمت عملی رہی ہے. تو اس دفعہ بھی اگر یہ سیاسی طور پر ہوتی ہے تو سیاسی گرفتاری ایک ٹارگٹ تک ہوتی ہے, ایک وقت کے لیے ہوتی ہے. اس میں ایسا نہیں ہے کہ آپ کو 5 سال 6 سال 7 سال کی قید ہو جائے, 10 سال کی قید ہو جائے, بڑے بڑے جرمانے ہو جائیں. اور پھر یہ بھی نہیں ہوتا کہ سیاسی قید کے بعد تو آپ پر یہ ایک اسٹرگل کا آپ کو تمغہ ملتا ہے ایک طرح سے. لیکن جن کیسز میں یہ ضمانتیں کرا رہی ہیں اگر اس میں ان کو سزا ہو گئی تو پھر یہ ان کی نااہلیاں اور ان کے جو کریڈینشلز ہیں اس میں ایک بری چیز سامنے آ جائے گی. تو کرمنل قسم کے کیسز الگ بات ہیں, ان کو لڑنا ایک الگ چیز ہے. اور یہ جو دوسری حکمت عملی ہے یہ پیورلی سیاسی حکمت عملی ہے, ان دونوں کو مکس کرنا شاید درست نہیں ہوگا. بڑی مہربانی محترم جناب مسعود رضا صاحب, سینئر اینکر پرسن, سینئر جرنلسٹ ہیں, جو پوائنٹ آف ویو تھا. اللہ حافظ.